खुदावंद यीशु नासरी के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद आज मुझे यहाँ शाइन स्टार टीवी में लेकर आए ताकि मैं आपके सामने बाइबल मुकद्दस में से यीशु मसीह की पैदाइश के बारे में बयान कर सकूँ। मेरे अजीज़ों, मेरा नाम सागर भट्टी है और मैं पेंटिकॉस्टल चर्च के साथ अफिलिएशन हुई मेरी पास्टर सैमुअल जॉर्ज के साथ। मैं गोदरा कैंप में काम करता हूँ, वहाँ मेरी चर्च है, वहाँ पर खिदमत का काम अंजाम देता हूँ। मेरी मिनिस्ट्री बहुत छोटी है, मैं खुद भी बहुत छोटा इंसान हूँ, लेकिन मेरा ईमान है कि मेरा खुदा जो बहुत बड़ा है वो हमें बोलने की ना सिर्फ ताकत बख्शता है बल्कि अपने नाम, जलाल और गवाही के लिए इस्तेमाल करता है। हालेलुया। आज मैं आपके सामने बाइबल मुकद्दस में से मुकद्दस लूका रसूल की इंजील और उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत से आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ, 7वीं आयत तक। उन दिनों में ऐसा हुआ कि कैसर अगुस्तस की तरफ से ये हुक्म जारी हुआ कि सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली इसम नवीसी सूरिया के हाकम कॉर्निश के ऐद में हुई और सब लोगों के नाम लिखवाने के लिए अपने अपने शहर को गए। बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम को गया जो यहूदिया में है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखवाए। जब वो वहाँ थे तो ऐसा हुआ कि उसके वजह हमल का वक्त आ पहुँचा और उसका पहलौटा बेटा पैदा हुआ और उसने उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस कलाम के पढ़े और उसके सुने जाने पर खुदा की बरकत हो, आमीन। ऐ खुदावंद, तू जो भला खुदा है हमारे साथ भलाई करता है, और तू आज बोल ताकि तेरे लोग सुने। मेरे होंठों मेरी जुबान का जुम्मा ले, मेरे जिस्म और मेरी रूह का और सुनने वालों का भी जुम्मा ले। जहाँ जहाँ तेरे कलाम की आवाज़ हो, जहाँ तेरा प्रचार हो, लोग सुने और बरकत पाएँ और तुझे कबूल करें और हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हों। यीशु के जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज जो मैं आपके सामने टॉपिक लेकर आया हूँ वो यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से आपके सामने रखना चाहता हूँ। यीशु मसीह का दुनिया में आने का मकसद क्या था, और ये सवाल कि हम क्रिसमस क्यों मनाते हैं। बहुत सारी वजूहात हैं, बहुत सारी बातें हैं जो कलाम में हैं और हम उन्हें अपनी ज़िंदगी के लिए सीखने वाले होंगे। मेरे अजीज़ों, अगर हम पैदाइश की किताब में देखें, जब आदम और हवा को खुदा ने तख्लीक की, 6 दिनों में तख्लीक की और 7वें दिन खुदावंद यीशु ने, खुदा बाप ने आराम किया। और हुआ क्या, खुदा ने आदम से कहा कि ये दरख्त जो है बीच का, इसका फल तो ना खाना, लेकिन आदम ने गुनाह किया, हवा ने गुनाह किया और उस फल में से खाया। मेरे अजीज़ों, जब उसने गुनाह किया, फल में से खाया, तो खुदा ने मेरे और आपके लिए आदम, हवा और अबलीस के साथ, शैतान के साथ अहद बांधा। वो अहद हम पैदाइश की किताब में देखते हैं। जब हम पैदाइश की किताब को पढ़ते हैं और इस पैदाइश की किताब में इस हवाले को ज़रा गौर करें तो क्या होता है, खुदा फरमाता है अपना बयान। खुदा क्या करता है, खुदा कहता है, अहद क्या करता है, वादा क्या करता है, मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। पैदाइश की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 15वीं आयत। ये खुदा का वो अहद था, ये खुदा का वो वादा था जो खुदा ने पूरा करना था यीशु मसीह के पैदाइश की सूरत में। हम इसलिए क्रिसमस मनाते हैं कि खुदा अपने वादों में सच्चा खुदा है। और मेरे अजीजों, यीशु मसीह के आने का मकसद भी यही था कि वो क्या करे, उस गुनाह को जो हमारे बाप आदम ने और हमारी माँ हवा ने किया था, उस गुनाह को मिटाए। यीशु मसीह की पैदाइश एक अजीम पैदाइश है। उसकी पैदाइश को अगर आप देखें, उसका वादा हमारे साथ है। खुदा बार बार वादा करता है, बार बार याद दिलाता है, शरीयत में याद दिलाता है, मूसा के जरिए याद कराता है, यशायाह के जरिए याद कराता है, योएल के जरिए वो हमें याद कराता है और बताता है कि हमारे लिए
ایک بیٹا پیدا ہوگا. تولد ہوا, اور کیا ہوا؟ وہ بیٹا جو پیدا ہو رہا ہے اس کا نام کیا ہے؟ قوموں کے درمیان اس کا نام، بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہوں کا شہنشاہ، وہ خدا کا بیٹا یسوع جو پیدا ہوگا، اس کے لیے خداوند فرماتے ہیں یہ میرا پیارا بیٹا ہے، اس کی سنو. آج مجھے اور آپ کو سننے کی ضرورت ہے. آئے میں آپ کو ایک بات اور شیئر کرنا چاہتا ہوں. یسوع مسیح کی پیدائش کیوں ضروری تھی؟ یسوع مسیح کیوں پیدا ہوا؟ اگر آپ میرے ساتھ متی رسول کی انجیل اس کا پہلا باب اور 18ویں آیت میں دیکھیں تو لکھا ہے یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح ہوئی کہ جب اس کی ماں مریم کی منگنی یوسف کے ساتھ ہو گئی تو ان کے اکٹھا ہونے سے پہلے روح القدس کی قدرت سے حاملہ پائی گئی. پس اس کے شوہر یوسف نے جو راست باز تھا اسے بدنام کرنا نہیں چاہتا تو اسے چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کیا. وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا اے یوسف ابن داؤد اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے. اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا. یہ اس وعدے کی تکمیل تھی، اس وعدے کی جو خدا نے بنی نوع انسان کی بحالی کے لیے کیا تھا. تو اس کا نام یسوع رکھنا. یسوع مسیح کی پیدائش کا مقصد کیا تھا؟ تو اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. یسوع مسیح اس لیے پیدا ہوئے کہ وہ میرے اور آپ کے گناہ کو، وہ گناہ جو معروسی گناہ، وہ جو ابدی گناہ ہماری زندگی میں لکھ دیا گیا تھا، جڑ دیا گیا تھا، اور جس کے لیے مقدس پالوس رومیو کے خط میں فرماتے ہیں کہ پوری دنیا کرا رہی ہے، پوری دنیا دکھ میں ہے، پوری دنیا پریشانی کے عالم ہے. رومیو 8واں باب اور اس کے کیونکہ ہم کو معلوم ہے کہ ساری مخلوقات مل کر اب تک کراتی اور درد ذہ میں پڑی ہے. اس درد ذہ سے، اس گناہ سے بچانے کے لیے میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح پیدا ہوا، جس کی ہم عید مناتے ہیں، جس کو ہم کرسمس کہتے ہیں، جسے ہم بڑا دن کہتے ہیں. میرے عزیزو، یسوع مسیح اس لیے پیدا ہوا کہ وہ میرے اور آپ کے گناہ اٹھا لے. پر یہ ہم جب دیکھتے ہیں متی رسول کی انجیل میں تو کیا لکھا؟ تو اس کا نام یسوع رکھنا. اس کے نام کا مطلب ہی کیا ہے؟ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا. کن کو نجات دے گا؟ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. سب نجات نہیں پا جائیں گے. کلام میں لکھا ہے جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا. میرے عزیزو، یوحنا رسول اپنی انجیل میں لکھتے ہیں پہلے باب کی 12ویں آیت میں، وہ اپنوں کے گھر آیا، 11ویں آیت، وہ اپنوں کے گھر آیا اور اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. یہ ضروری ہے. یسوع مسیح پر اگر ہم ایمان لاتے ہیں، میں اور آپ موت سے بچ سکتے ہیں، میں اور آپ گناہ سے بچ سکتے ہیں، میں اور آپ بدی سے بچ سکتے ہیں، میں اور آپ ابلیس کے شکنجے سے بچ سکتے ہیں. کوئی دوسرا راستہ ہے ہی نہیں. اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ یسوع مسیح دنیا میں اس لیے پیدا ہوئے تاکہ وہ گناہ کو مٹائے ہم میری اور آپ کی زندگی میں سے. اس وعدے کی تکمیل تھی جو باپ نے آدم اور حوا کے گناہ کے سبب کیے. اور پھر اس وعدے کی تکمیل، بہت سارے خدا نے وعدے کیے ہیں بائبل مقدس میں، لیکن یسوع مسیح کا وعدہ ازلی ابدی وعدہ ہے. وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور خداوندوں کا خدا ہے، وہ ہم اس لیے کرسمس مناتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے گناہوں کو، ہماری نجات کا باعث بنا اور میرے اور آپ کے گناہ کو وہ اٹھا لے گیا. میرے عزیزو، جتنوں نے اسے قبول کیا، سب نہیں لیکن جتنے قبول کریں گے. آج وقت ہے کہ ہم قبول کریں. آنے والا آپ جان رہے ہیں کہ چاروں طرف دنیا میں، چاروں طرف دنیا کی آبادی کرسمس کو منا رہی ہے، سیلیبریٹ کر رہی ہے.
क्रिसमस ट्री लगा रही है, चर्चेस सजाया जा रहे हैं, घर में व्हाइट वॉश हो रहा है, तोहफे तहाइफ दिए जा रहे हैं। लेकिन मेरे अजीजों, अगर यीशु मसीह को मैंने और आपने कबूल नहीं किया तो मैं और आप उसके फर्जंद नहीं बन सकते, यीशु मसीह के इस दुनिया में आने का मकसद पूरा नहीं कर पाते। और फिर ना हम उसके फर्जंद बनते हैं तो ना हमें ये राइट पहुंचता है कि हम क्रिसमस को मनाएं। मेरे अजीजों, ये बहुत अहम है कि जितनों ने उसे कबूल किया, और खुदा ने दुनिया के हर एक फर्द के लिए, हर एक फर्द के लिए, दुनिया के हर एक इंसान के लिए अपनी जान दी। वो इसलिए आया, वो इसलिए आया, वो इसलिए पैदा हुआ। देखें कितनी अजीब सी कंडीशन में है, कैसे सर्कमटेंसेस में है। ऊपर से कैसरे अगुस्तस को यह हुक्म दिया गया था और उसने इस हुक्म को माना, और ना सिर्फ माना, अमल में लेकर आया। और जब वो अमल में लेकर आता है तो मेरे अजीजों, यीशु मसीह उस वादे के मुताबिक पैदा हो रहे हैं, उस वादे के मुताबिक पैदा हो रहे हैं जो खुदा ने कहा था। कहां पैदा होगा? बैतलहम में पैदा होगा, नासरत में, छोटा कस्बा, टाउन, छोटे टाउन में। और यीशु मसीह ऐसी जगह पर पैदा हुआ जहां कोई वसाइल नहीं थे, कोई वसाइल नहीं थे, जगह भी नहीं थी। अगर यीशु मसीह हेरोदिस बादशाह के घर में पैदा होते, मैं और आप जैसे लोग नहीं जा सकते थे यीशु से मुलाकात के लिए। गरीब लोग नहीं जा सकते। यीशु आया ही, पैदा ही गरीबों के लिए हुआ। वो मस्कीनों, यतीमों, कमजोरों के लिए पैदा हुआ। और आप देख सकते हैं उसकी गवाही क्या है। जब यीशु मसीह पैदा हुए हैं, लूका रसूल की इंजील में हम पढ़ते हैं कि क्या है, दूसरे बाब की 8वें आयत में लिखा है, गिरदरिये क्या कर रहे हैं? मैदान में गल्ले की निगरानी कर रहे हैं, और खुदावंद का फरिश्ता उनके दरमियान आ खड़ा होता है, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर चमकता है, और वो नहाए डर जाते हैं। मगर फरिश्ता उनसे कहता है, डरो मत, आज मैं और आप भी खौफजदा है, आज मैं और आप भी दुनिया की चीज़ों से खौफजदा, डर है हमारी ज़िंदगी में। लेकिन मेरे अजीज़ों, खुशी की बिशारत यह है, फरिश्ते ने बिशारत दी है, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, मसीह खुदावंद। और उसका निशान क्या दिया गया कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा पाओगे। और खुदावंद के फरिश्ते के साथ, उस एक फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर का एक गिरोह खुदा की हमद और तमजीद करती हुई कहती है, आल में बाला पर खुदा की तमजीद, और ज़मीन पर उन आदमी से जिनसे वो राजी है सुलह। यहाँ फिर एक पॉइंट हमें मिलता है कि मैं और आप क्रिसमस क्यों मनाते हैं। यीशु मसीह के आने का मकसद क्या था? यीशु मसीह के आने का मकसद ये था कि वो क्या करे, हमारी सुलह कराए। और यीशु मसीह, फरिश्ते क्या कर रहे हैं? खुशी की खबर दे रहे हैं। मैं भी आपको खुशी की खबर दे रहा हूं कि यीशु मसीह पैदा हो चुके हैं, और ना सिर्फ वो पैदा हो चुके हैं, वो सुलह और सलामती का शहजादा है। अगर मैं और आप चाहते हैं कि सुलह और सलामती को अपना लें, आज सलामती सलामती लोग ढूंढ रहे हैं, आज सुलह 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 ढूंढ रहे हैं। दुनिया में लड़ाई झगड़े हसद कीना। मेरे अजीज़ों, खुदावंद नहीं चाहता कि हम हसद और कीना रखने वाले हों। यीशु मसीह के पैदा होने का मकसद ये है कि हमारी खुदा के साथ सुलह हो। लेकिन अगर मैं और आप खुदा के साथ चाहते हैं कि हमारी सुलह हो, तो इससे लाजमी है कि हम खुदा के लोगों के साथ सुलह करें। हसद को जिंदगी से निकालें, कीने को जिंदगी से निकालें, लड़ाइयाँ और झगड़ों को जिंदगी से निकालें। ये क्रिसमस का पैगाम है। यीशु मसीह के आने का मकसद है कि हम सुलह और सलामती के शहजादे को अगर देखना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि वो सुलह और सलामती का शहजादा मेरे और आपकी ज़िंदगी में बसेरा करे, तो ज़रूरी है कि मैं और आप उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, जैसे उसने सुलह और सलामती के लिए अपने आप को दे दिया। मैं और आप भी लोगों के साथ, आज हो सकता है
کرسمس کے موقع پر ہماری اپنے بھائی سے ناراضگی ہو، بہن کے ساتھ ناراضگی ہو، کسی دوست کے ساتھ ناراضگی ہو، کسی رشتہ دار کے ساتھ ناراضگی ہو، اپنے پڑوسی کے ساتھ ناراضگی ہو، کلیسیا کے کسی فرد کے ساتھ ناراضگی ہو، کسی پاسٹر صاحب کے ساتھ ناراضگی ہو، میرے عزیزو ہاتھ بڑھائیں صلح کے لیے، اپنی محبت کا اظہار کریں، چھوڑے نہ، وقت پھر شاید آپ کو موقع نہ دے، شاید پھر وہ وقت نہ آئے، اگلا سال 365 دن کے بعد آنا ہے، ان 365 دنوں میں کیا سے کیا ہو جائے مجھے اور آپ کو کچھ پتہ نہیں، لیکن ضروری ہے کہ میں اور آپ صلح کی طرف ہاتھ بڑھائیں۔ وہ زمین پر اور آدمیوں سے جن سے وہ راضی ہے صلح، اگر میں اور آپ خداوند سے صلح کرنا چاہتے ہیں، خدا باپ سے صلح کرنا چاہتے ہیں، یسوع مسیح سے صلح کرنا چاہتے ہیں، پاک روح سے صلح کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ میں اور آپ اپنے عزیزوں سے پہلے صلح کریں، موقع دیں۔ ابلیس نہیں چاہتا خدا کو موقع دے کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے۔ ابلیس نہیں چاہتا اس کرسمس کے موقع پر ہم بہت اچھی طرح گھروں کو پینٹ کر رہے ہیں، اچھے اچھے کپڑے بنا رہے ہیں اپنے دوست جاننے والوں کو، لیکن اگر ایک سے بھی ہماری ناراضگی ہے، کلام میں لکھا ہے غصہ تو کرو مگر گناہ نہ کرو، سورج کے غروب ہونے سے پیشتر خفگی ختم ہو جائے۔ کاش ایسا ہی ہو ہماری زندگیوں میں۔ یسوع جو صلح کا شہزادہ ہے، جو سلامتی کا شہزادہ ہے، وہ آج مجھ سے اور آپ سے کہتا ہے اگر تم مجھ سے صلح چاہتا ہے تو پہلے اپنے بھائی سے صلح کر، اپنی بہن سے صلح کر، اپنے عزیز سے صلح کر۔ وہ صلح کی طرف لے کے آنا چاہتا ہے۔ آج میں اور آپ کہاں ہیں؟ ہم اس لیے کرسمس مناتے ہیں کہ ہماری خداوند کے ساتھ صلح، اس کے آنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ وہ صلح خدا باپ کی اور انسان کی صلح کرائے۔ وہ چاہتا تھا، وہ آیا ہی اسی لیے کہ صلح کا پیغام دے، وہ آیا ہی صلح کے لیے تھا۔ یوحنا رسول کی انجیل اس کا 30 باب 16ویں آیت کو ذرا غور کیجئے گا، اس آیت پر بڑی خوبصورت آیت ہے۔ کیا کہتا ہے خداوند؟ کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ بے لوث انکنڈیشنل لو تھا جو خدا باپ نے میرے اور آپ کے ساتھ رکھا۔ اگر اس نے میرے اور آپ کے ساتھ محبت رکھی تو اس کا حکم یسوع کے ذریعے ہمیں ملتا ہے، جیسے میں نے تم سے محبت رکھی تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ یسوع مسیح کا اس دنیا میں پیدا ہونے کا مقصد یہ تھا کہ ہم صلح کا دروازہ کھولیں۔ اگر میں اور آپ کھڑکیاں دروازے بند کر لیں گے تو ہمارا دم گھٹ جائے گا اور ہم مر جائیں گے۔ کوئی تو راستہ کھلا رکھیں، اور خدا کے لیے مجھے اور آپ کو کھلا رکھنے کی ضرورت ہے تاکہ میری اور آپ کی صلح، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی۔ وہ مجھے اور آپ کو ابدی زندگی دینا چاہتا ہے۔ یہ زندگی کے 4 دن ہیں، زیادہ دن نہیں۔ بزرگ بھی کہتے ہیں 4 دیہڑے زندگانی آخر نو مڑ جانا، گیت بھی کہتے ہیں 4 دن۔ ایک موت دا کانگ بنیرے نت بولے شام سویرے، 4 دن کی زندگی ہے میرے عزیزو۔ ان 4 دنوں میں میں نے اور آپ نے کیا پایا ہے، کیا کھویا ہے؟ اگر انسان ساری دنیا حاصل کر لے، یسوع مسیح کو کھو دے، اپنی جان کھو دے، اسے کیا حاصل؟ میرے عزیزو 4 دن کی زندگی ہے۔ ان 4 دنوں میں نے اور آپ نے اس دنیا میں ہمارے آنے کا جو مقصد ہے، کیا میں نے اور آپ نے پورا کیا ہے؟ کیا میں اور آپ زندگی کے اس مقصد کو پورا کرنے والے ہوئے ہیں کہ خداوند نے ہمیں کیوں اس دنیا پر بھیجا، کس مقصد کے تحت بھیجا؟ کیا میں اور آپ اس مقصد کو پورا کرنے والے ہوئے؟ اگر نہیں کر سکے تو آج موقع ہے ہم اس مقصد کو پورا کریں، اس پر ایمان لائیں تاکہ ہلاک نہ ہو بلکہ ابدی زندگی۔ 4 دن کی بات کی ہے۔
میں ایک سٹوری آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ سٹوری کیا ہے؟ کسی ملک کا بادشاہ تھا اور اس نے کیا کیا، اس کے 7 بیٹے تھے، انہیں 7 مختلف علاقوں میں انہیں حکمران بنا دیا، منسٹر بنا دیا، بڑے بڑے صوبے ان کو دے دیے. اور پھر جب وہ بہت بیمار ہوا تو اس نے پیغام 7 کو بھیجا کہ جلدی آؤ، میں مرنے والا ہوں، آؤ میں آپ میں سے کسی ایک کو بادشاہ بناؤں گا. وہ 7 ہی اپنی اپنی فوجیں لے کر آ گئے اور راستے میں ایک دوسرے سے لڑتے ہوئے، جھگڑتے ہوئے، ایک دوسرے کا ستیہ ناش کرتے ہوئے باپ کی طرف آتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ 7 میں سے 5 بیٹے مر جاتے ہیں، 2 بچ جاتے ہیں، وہ بھی شدید زخمی ہوتے ہیں جب تک وہ اپنے باپ تک پہنچتے ہیں. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ جب وہ باپ تک پہنچتے، باپ ان کی حالت دیکھتا ہے، بڑا افسردہ ہوتا ہے. ہر بندے کو لالچ، ہر بندے کو ہوس، ہر بندے کو لڑائی، ہر بندے کے اندر خواہش کہ میں بڑا بن جاؤں، میں بادشاہ بن جاؤں. اور پھر کیا ہوا؟ وہ 2 بھی زخموں کی تاب نہ لا کر مر گئے. اور پھر کیا ہوا؟ بادشاہ بڑا افسردہ ہوا، غم کا بوجھ، غم کا پہاڑ اس پر ٹوٹ پڑا. اور پھر کیا کیا؟ آہستہ آہستہ سسکتا سسکتا چند مہینوں میں وہ مر گیا. اب کوئی بادشاہ نہ تھا. اور پھر کیا ہوا؟ آپ جانتے ہیں آرمی سب سے اسٹرانگ ہوتی ہے. آرمی کا چیف، اس ملک کا آرمی کا سپہ سالار نے کیا کیا؟ ملک پر قبضہ کر لیا اور فوج کو حکم دیا جو شرارت کرے اسے مار دو، جان نکال دو. اس نے ادھر پیسے دے، ادھر خریداری کر، لوگوں کو جیتا پیسے سے. اور لوگوں نے، دوسرے جرنیلوں نے کہا بھئی یہی بادشاہ بن سکتا ہے، ہم کیوں نہیں بن سکتے؟ بغاوت ہوئی، اس کو بھی قتل کر دیا گیا. جب دوسرا بنا تو اس نے بھی عدلیہ کو پیسے دے، ججز کو پیسے دے، ادھر دے، لوگوں کو دے، دوسرے وکیلوں کو دے، دوسرے وزراء کو دے، دوسرے جرنیلز کو دے. اس نے بہت پیسہ بہایا، لیکن اس کے بعد اس کو بھی قتل کر دیا گیا. زندگی تمام ہو گئی. اب جس کو کہیں بادشاہ بن، کہتا ہے جی میں نہیں بننا بادشاہ، آخر مجھے مار دیں گے، میرے بچے ہیں. اور پھر کیا ہوا؟ 4 دن کی بات کر رہا ہوں. پھر کیا ہوا؟ وہ کسی پرائم منسٹر جو ایکس تھے اس کو لے کر آئے. اس نے کہا یار یہ تو سارے بے وقوف تھے، میں بادشاہ بنوں گا. اور اس نے جا کے سب کو خریدنے کی کوشش کی، لیکن پھر اس کو بھی قتل کر دیا گیا. کوئی بادشاہ بننے کے لیے تیار نہیں تھا. اب جس کو کہیں بادشاہ بنے، آپ پادری سے بادشاہ، آپ بادشاہ بن جائے، آپ بادشاہ. ہر بندہ انکار کرے کیونکہ اسے نظر آتا تھا 4-6 مہینوں میں موت واقع ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ ان کے بچے، خاندان کو قتل کر دیا جاتا ہے. اور پھر کیا ہوا؟ اس نے کیا کیا؟ انہوں نے پریشانی کے عالم میں، کوئی بادشاہ بننے کے لیے تیار نہ تھا، تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ ہم کیا کریں گے؟ اب کسی کو بادشاہ ہم سے نہیں بن رہا، کسی اور کو بنائیں گے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا کہ جو گیٹ پر سب سے پہلے ہمارے شہر کے، ہمارے ملک کے دروازے پر جو شخص پہلے آئے گا صبح سویرے، ہم اس کو بادشاہ بنائیں گے. دیکھا صبح گیٹ پر ایک شخص تجارت کرنے کے لیے آیا، اس کو انہوں نے کہا جی تو ہمارا بادشاہ، اچھل کے ناچ کے بادشاہ. وہ بھی بڑا پریشان ہو، وہ بادشاہ بن گیا. اور اسے کہا جی بادشاہ ہم بنا رہے ہیں تجھے، لیکن کیا کرنا ہے؟ صرف 4 سال کے لیے، 4 سال کے لیے. اور پھر کیا ہوگا؟ ہم تجھے وہ سامنے جزیرہ ہے وہاں چھوڑ دیں گے، جنگل ہے وہاں چیتے ہیں. اس نے کہا کوئی بات نہیں، 4 سال تھے عیش کے ملیں گے. اس نے 4 سال بہت کھایا پیا، ڈھول باجے آگے لے کر آ گیا. اور انہوں نے کہا بھائی چلو بھائی. وہ روئے چلائے، آخر اس کو لے کے جا کے ناؤ میں ڈال کر اس کو وہاں ڈال دیا گیا اور اس کو چھوڑ کر واپس آ گیا. اب اس نے کہا یہ بھی بے وقوف تھا. انہوں نے ایک اور بادشاہ بنایا. انہوں نے کہا انہوں نے اچھا کام نہیں. اور ایسے کرتے کرتے 4 انہوں نے اور بادشاہ بنائے، چاروں کو وہاں چھوڑا. پھر انہوں نے ایک بادشاہ چنا، وہ بھی شہر کے باہر کا، ملکی نہیں، غیر ملکی. اور اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا ٹھیک ہے میں بادشاہ. اس نے بتایا بھائی 4 سال کی ہے لائف تیری، 4 سال بعد تجھے وہاں چھوڑ دیں گے، یہ دیکھ لے سارے لوگ ہیں. اور جب اسے چھوڑا گیا، اسے بادشاہ بنایا گیا، اس نے بڑے اچھی طرح حکومت کو چلایا، بڑی دیانتداری سے، بڑے انصاف کے ساتھ لوگوں کی خدمت کی. اور پھر کیا کیا؟ 4 سال کے بعد جب اسے لینے کے لیے آئے تو وہ تیار تھا.
उसने सूट वूट पहना हुआ है, कपड़े नए पहने, कहते हैं चलो जी जल्दी। वो कहे कैसा बादशाह, पहले वाले तो सारे 7 बादशाह वहां जाकर मर गए, रोते हुए गए हैं, लेकिन अभी ये बादशाह कैसा है। उसने कहा चलें जी चलें, जल्दी करें। और उसे नाव में ले गए और बिठाया वहां। और जब वहां पर बिठाया और वहां जाकर उन्होंने देखा कि एक नई आबादी, वही मुल्क, वही शहर, वो जो जंगल था, जो वो वीरान जगह थी, जजीरा था, उसमें बड़े बड़े मकान बने हुए हैं, बड़ी बड़ी वहाँ उन्होंने फैक्ट्रियाँ लगा दी हैं, और उसने वहाँ खेती बाड़ी का सामान, तो बड़े देगे पकड़े, कह रहे आ जाओ खाना। उसने कहा आपने ये कैसे किया। उसने कहा मुझे पता था 4 साल मेरे हैं, 4 साल के बाद मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, तो मैंने 4 साल यहाँ मेहनत की, और 4 साल के बाद मैंने क्या किया, मैंने यहाँ आना है, तो जिस जगह मैंने आना है उस जगह के लिए मैंने क्या कर लिया, सब कुछ करना शुरू कर दिया। और मैंने 4 साल आपकी रैयत को भी दयानतदारी से चलाया खुदा के फजल से, और यहाँ पर भी मैं अपने काम को बढ़ाता रहा, और बहुत सारे लोगों को यहाँ हायर किया, शहर बसाए, खेत बसाए, फैक्ट्री लगाए और कारोबार किया। और फिर क्या है, मुझे पता था यहाँ मैंने रहना है। तो मेरे अजीज़ों, ये क्रिसमस का मौका भी हमें ये बताता है कि हम क्रिसमस तो मना ही रहे हैं, लेकिन इसके बाद हमें एक दिन यहाँ से चले जाना है, और जब हमने चले जाना है तो वो दिन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ ताकि तुम्हें भी वहाँ ले जाऊँ। मैं और आप क्रिसमस के मौके पर, क्रिसमस तो हम मना रहे हैं, मुसलसल मना रहे हैं, सालों से मना रहे हैं, लेकिन यीशु मसीह अगर मेरी और आपकी ज़िंदगी 4 दिन हैं, इस 4 दिन के बाद यीशु नहीं मिलेगा। मौत में, कब्र में कोई सताइश नहीं होगी, कब्र में कोई माफ़ी नहीं होगी। ये वक्त है कि हम यीशु मसीह को कबूल कर लें और उसकी याद को मनाने वाले हों, उसके क्रिसमस को मनाने वाले हों कि वो हमारा रबी है, वो हमारा खुदावंद है, उसने हमारा फिदिया दिया, उसने हमारे साथ जो वादा किया उसे पूरा किया, उसने अपनी जान देकर मुझे और आपको खरीद लिया है। और मेरे अजीज़ों, जब उसने ख़रीद लिया है तो मैं और आप तैयार हो जाएं उसकी दूसरी आमद के लिए। यीशु मसीह आए, पैदा हुए, मर गए, आसमान पर चले गए, अब वक्त है कि वो वापस आएंगे। अगर वापस आना है तो क्या मैं और आप तैयार हैं इस क्रिसमस में मौके पर उसे अपने घर में उतारने के लिए, अपने साथ रखने के लिए, उसके साथ जाने के लिए, नए यरूशलेम में जाने के लिए? इसके लिए ज़रूरी है कि मैं और आप उस पर ईमान लाएं ताकि हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएं। और दूसरा नुक्ता, मैं और आप सुलह कर लें। वो इसलिए आया ताकि मेरे और आपके गुनाह मिटा दे। वो इसलिए दुनिया में आया ताकि मेरे और आपके सिर्फ गुनाह नहीं मिटा दें। लिखा है तो उसका नाम इमैनुएल रखना, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। वो मेरे और आपके साथ रहना चाहते हैं। आए उसके साथ, अपनी जिंदगी उसके साथ गुजारें और हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएं और अबदी जिंदगी को पाने वाले हों। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे और आपको बरकत दे, आमीन। आए अपने सरों को खुदा के ज़ुर झुकाएं और हमेशा की ज़िंदगी की कोशिश करें। हम इस क्रिसमस को एक नया क्रिसमस, अगर यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में पैदा हुआ है तो फिर आप क्रिसमस मनाने के हकदार। अगर यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं, आपकी ज़िंदगी में पैदा नहीं हुआ, आपके घराने में पैदा नहीं हुआ, आपके घर में पैदा नहीं हुआ, आपके मोहल्ले में पैदा नहीं, आपके पड़ोसियों के पैदा नहीं हुआ, तो फिर हमें क्रिसमस मनाने का हक भी नहीं। हम यीशु को मौका दें कि वो हमारे, और ये क्रिसमस हमारे लिए एक नया क्रिसमस हो जाए, एक शानदार क्रिसमस, एक ब्लेस्ड क्रिसमस हो जाए और हम दूसरों को भी इस ब्लेसिंग में, अपनी ब्लेसिंग में दूसरों को भी हिस्सा बनाने वाले हों। ऐ खुदावंद यीशु नासरी, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। तू भला खुदा है और भलों के साथ भलाई करता है। तूने आज मेरे साथ और हम में से हर एक के साथ कलाम किया। ये कलाम 30 गुना, 60 गुना और 100 गुना फल है। हम तेरी प्यारे खुदावंदा पैदा होने की ईद क्रिसमस तो मना रहे हैं, बड़ा दिन तो मना रहे हैं। प्यारे खुदा हमें फजल दे कि हम तेरी दूसरी आमद की भी तैयारी करने वाले हों, ताकि जब तू आए तो हम हवा में उड़कर तेरा इस्तकबाल करें और हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो जाए। इसलिए कि तू हमारा खुदा है, तू हमें लेने आ रहा है। तैयारी मैं और आप इस ज़मीन पर कर सकते हैं। ये 4 दिन जो तूने हमें दिए हैं, इसमें से हो सकता है 3 दिन ख़त्म हो गए, हो सकता है 2 दिन बाकी रह गए, हो सकता है 1 दिन बाकी रह गया। खुदा हम सबको फजल दे कि हम अपनी ज़िंदगी के अयाम बाकी तेरे साथ गुजारें और ये आज का कलाम रूहों को जीतने का और फजल का बाइस बन जाए। फजल से जीते जाएं, तेरे लहू की बरकत हो और सारी ज़िंदगियाँ यीशु नाम में जलाल पाएँ और हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो जाए, आमीन।